जहाँ भूख और प्यास भी हारी जाए, था ऐसा ही घर घराना नबी का, था ऐसा ही घर। अब मैं एक मुकालमा पेश करने के लिए दावत दे रहा हूँ जो रस्म व रिवाज पर मबनी है। शादिया, अरीबा, अलीना और आसिफा को वो आएं और अपना मुकालमा पेश करें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अरे बहन क्या बात है, आज बन सवर कर कहाँ जा रही हो? तुम्हें पता नहीं मकतब दारुल कुरान का आज सालाना जलसा रखा गया है, उसी में जा रहे हैं, आइए आप भी चलिए। अरे नहीं बहन नहीं, इन जलसों में अरे नहीं बहन नहीं, इन जलसों में क्या होता है, जब देखो तब जलसा, जब देखो तब जलसा। अरे बहन, इन जलसों में अल्लाह और रसूल की बातें बताई जाती हैं और दीन पर अमल करने का जज्बा पैदा होता है। अच्छा मैं समझ गई, जलसे में जाकर यही ना कहोगी नमाज पढ़ो, रोजे रखो, ज़कात अदा करो, और ये भी कहा जाता है टीवी ना देखो, मोबाइल ना देखो, बेपर्दा ना घूमो, नाखून पालिश ना लगाओ, ब्यूटी पार्लर ना जाओ, नाच गाने ना सुनो, शादी ब्याह में हल्दी उर्जी जैसी रस्में ना करो, दहेज ना लो, बारात ना ले जाओ, और शादी के वलीमों में गरीबों और मिस्कीनों को दावत दो, यही सब न बताया जाएगा वगैरह वगैरह। हाँ, मस्जिद के इमाम साहब है ना, वह भी इसी तरह का बयान करते हैं, ये ना करो वो ना करो। अरे बहन, तुम ये कैसी बातें कर रही हो? लगता है तुम्हारे दिलों के अंदर अल्लाह और रसूल का जर्रा बराबर भी खौफ व डर नहीं है। ए लड़की खबरदार, अगर तुमने मेरे ऊपर इल्जाम लगाया तो मैं भी किसी बड़े खानदान घराने की बेटी हूँ, क्या मेरे दिल के अंदर अल्लाह और उसके रसूल का खौफ ना हो? ये कैसी बात कर रही हो? अरे बहन, हम लोगों का ये मतलब नहीं है जो तुम समझ रही हो, बल्कि हम लोगों की जिम्मेदारी बनती है, हमने इल्म दीन सीखा और तुम्हें बताएं। अगर हमारे पास तालीम होगी, इल्म होगी, तभी हमारी कौम तरक्की कर सकेगी। एजुकेशन बहुत ज़रूरी है। ये क्या लगा रखा है, इल्म हासिल करो, इल्म हासिल करो। सच तो यह है कि इंसान के पास कुछ हो या ना हो, उसके पास दौलत होनी चाहिए, गाड़ी बंगला जेवर खूब ढेर सा होना चाहिए। हाँ, आज के ज़माने में उसी की कदर होती है जिसके पास पैसा हो, कार हो, बड़ी बड़ी बिल्डिंगें हो। असल में यही लोग तरक्की कर रहे हैं। अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह, ये तुम कैसी बातें कर रही हो और किस चीज को तरक्की का नाम दे रही हो? कौन कहता है कि हम तरक्की नहीं कर रहे हैं? पहले हम साइकिलें चलाया करते थे, आज अपनी खुद की गाड़ियों में घूमा करते हैं, क्या यह तरक्की नहीं? शादी ब्याह में मुर्ग मुसल्लम बनाकर खा रहे हैं, क्या यह तरक्की नहीं? 8 10 नए कपड़े सिलवाते हैं, क्या यह तरक्की नहीं? हाँ, मेरी बहन सही कह रही है, पहले के दौर में ढंग के कपड़े तक नसीब नहीं होते थे। आज हम हल्दी का कपड़ा अलग, मेहंदी का कपड़ा अलग, बारात का कपड़ा अलग, वलीमे का कपड़ा अलग सिलवा रहे हैं, क्या ये तरक्की नहीं? पहले के दौर में मोबाइल देखने तक को नसीब नहीं होता था, आज हम मल्टीमीडिया मोबाइल पर्स में रखकर घूमते हैं, क्या ये तरक्की नहीं? पहले हमारे बाप दादा कच्चे मकानों में रहा करते थे, आज हम आलीशान मकानों में रहा करते हैं, क्या ये तरक्की नहीं? और सबसे बड़ी बात तो यह है कि पहले के लोग चटनी रोटी खाया करते थे, आज हम पिज़्ज़ा, बर्गर, मंचूरियन, चाउमीन, फ्राइड राइस चिकन, तंदूरी चिकन होटलों पर खाया करते हैं, क्या ये तरक्की नहीं? वाह बहन, तुमने किस चीज को तरक्की का नाम दे दिया। तुम्हारी बातों से लगता है बस खाओ पियो मौज करो। क्या हम लोग इसीलिए पैदा हुए हैं? और जिस चीज को तुम तरक्की कह रही हो, असल में वो तरक्की नहीं है। तरक्की यह है कि जिस कौम के अंदर दीन की तालीम आम होती है, उस कौम में बुराइयां जन्म नहीं लेती, तरक्की इसे कहते हैं। और हमारा मुआशरा इस्लामी तालीम याफ्ता होता तो शादी के नाम पर गाने बाजे नाचने वालों पर हज़ारों रुपए खर्च करने के बजाय कौम के किसी गरीब मिस्कीन बेवा ज़रूरतमंद पर खर्च किया जाता, तो आज ये कौम उनकी दुआओं के सहारे कहाँ से कहाँ पहुँच जाती। तरक्की इसे कहते हैं। और हाँ, ये भी सुनो मेरी बहन, अगर हमारा मुआशरा इस्लामी तालीम याफ्ता होता तो आज हमारे घरों में फिल्मी अदाकारों की मनहूस आवाज़ नहीं होती, बल्कि तिलावत कुरान की आवाज़ होती और दुरूदों की सदाएं गूंजती। तरक्की इसे कहते हैं। और हाँ, ये भी सुनो मेरी बहन, अगर हमारा मुआशरा इस्लामी तालीम याफ्ता होता तो आज हमारी मस्जिदें आबाद हो जाती। तरक्की इसे कहते हैं।
اگر ہمارا معاشرہ اسلامی تعلیم یافتہ ہوتا تو اسلام کی روشنی میں ہم ایسا اسلامک بینک سسٹم بناتے کہ ہمیں اور جگہ کے دھکے نہ کھانے پڑتے. ترقی اسے کہتے ہیں. اور ہاں یہ بھی سنو میری بہن, اگر ہمارے قوم کا نوجوان اسلامی تعلیم یافتہ ہوتا تو آج ہماری مسلم قوم میں خود کا پرسنل اسپتال ہوتا, جگہ جگہ مفت میں علاج کیا جاتا. ترقی اسے کہتے ہیں. اور ہمارے قوم میں مریضوں کے لیے کم سے کم ایک ایمبولینس ضرور ہوتی. ترقی اسے کہتے ہیں. اگر ہمارا معاشرہ اسلامی تعلیم یافتہ ہوتا تو شادی بیاہ کے موقع پہ ڈھونگ پنا نہ کرتا. اور آخر میں یہ بات کہہ کر میں اپنی بات ختم کرتی ہوں, اگر ہمارا معاشرہ قرآن پاک کے تعلیم سے آراستہ ہوتا تو حضور پاک کے شریعت پر عمل کرتا اور صحابہ کرام رضی اللہ عنہ اور اللہ کے ولیوں کے نقش قدم پر چلتا تو خدا کی قسم تمہیں کامیابی کے پیچھے نہ بھاگنا پڑتا, کامیابی خود تمہاری قدموں کو بوسہ دیتی ہوئی نظر آتی. پھر اگر میری بہن کوئی پوچھے یہ کیا ہے تو کہہ دینا ترقی اسی کا نام ہے. واہ بہن واہ, کیا کمال کا بولتی ہو تم نے, واقعی ہم سب کے دلوں کی آنکھیں کھول دی. آج سے ہم سب وعدہ کرتے ہیں انشاءاللہ نمازیں نہیں چھوڑیں گے, علم دین خوب حاصل کریں گے. میری بہن ہم سب کو نماز کے فرائض اور واجبات بتائیے. نماز میں 13 فرائض ہوتے ہیں, 7 باہر کے 6 اندر کے. نماز کے باہر کے فرائض 7 ہیں. نمبر 1 جگہ کا پاک ہونا, نمبر 2 بدن کا پاک ہونا, نمبر 3 کپڑے کا پاک ہونا, نمبر 4 سطر چھپانا, نمبر 5 نماز کا وقت ہونا, نمبر 6 قبلے کا رخ کرنا, نمبر 7 نیت کرنا. مردوں کے لیے سطر ناف سے لے کر گھٹنوں تک اور عورتوں کے لیے چہرے کے دونوں ہتھیلیوں اور دونوں پیروں کے علاوہ پورا بدن ڈھکنا ضروری ہے. نماز کے اندر کے فرائض 6 ہیں. نمبر 1 تکبیر تحریمہ کہنا, نمبر 2 قیام کرنا, نمبر 3 قرات کرنا, نمبر 4 رکوع کرنا, نمبر 5 ایک رکعت میں 2 سجدے کرنا, نمبر 6 جتنی دیر اتحیات لگتا ہے اتنی دیر اتحیات کے مقدار میں بیٹھنا. نوٹ, اگر ان میں سے کوئی فرائض غلطی سے چھوٹ جائے تو نماز نہیں ہوگی. نماز کے واجبات 14 ہیں. نمبر 1 سورہ فاتحہ پڑھنا, نمبر 2 سورہ ملانا, نمبر 3 سورہ فاتحہ کو سورہ سے پہلے پڑھنا, نمبر 4 قوما کرنا, رکوع سے اٹھ کر سیدھا کھڑا ہونا, نمبر 5 جلسہ کرنا, دونوں سجدوں کے درمیان بیٹھنا, نمبر 6 3 یا 4 رکعت والی نماز میں پہلے قاعدے میں بیٹھنا, نمبر 7 دونوں قاعدوں میں اتحیات پڑھنا, نمبر 8 السلام علیکم ورحمۃ اللہ کر کر سلام پھیرنا, نمبر 9 ترتیب قائم رکھنا, پہلے قرات کرنا, پھر رکوع کرنا, پھر سجدہ کرنا. نمبر 10 رکوع سجدے کو اطمینان سے اور اچھی طرح ادا کرنا. نمبر 11 وتر کی نماز میں دعائے قنوت پڑھنا. نمبر 12 عیدین کی نماز میں زائد تکبیریں کہنا. نمبر 13 امام کو فجر مغرب عشاء میں آواز سے قرات کرنا چاہیے اور جوہر عصر میں آہستہ. نمبر 14 مقتدی کو امام کے پیچھے قرات نہ کرنا چاہیے. نوٹ, اگر ان میں سے کوئی واجبات غلطی سے یا جان بوجھ کر چھوٹ جائے تو سجدہ سو کرنے سے نماز ہو جاتی ہے. سجدہ سو کا طریقہ, آخری رکعت کے قاعدے میں صرف اتحیات پڑھ کر ایک طرف سلام پھیر لے, پھر بیٹھ کر دو سجدے کر بیٹھ کر اتحیات درود شریف اور دعائے معصورہ پڑھ کر دونوں طرف سلام پھیر لیں. ماشاء اللہ میری بہن, ہم لوگوں کو یہ سب معلوم ہی نہیں تھا. کہاں سے اتنا علم حاصل کی بہن؟ آپ کو معلوم نہیں, محلے میں مکتب دارالقرآن چلتا ہے, اسی میں قرآن پاک کی تعلیم دی جاتی ہے, وہ بھی تجوید کے ساتھ پڑھایا جاتا ہے اور دین کی موٹی موٹی مسئلہ مسائل بھی بتائی جاتی ہے. ماشاء اللہ میری بہن, ہم بھی اپنے گھر کے بچوں کو سب سے پہلے مکتب کی تعلیم دلوائیں گے. اللہ تعالیٰ مکتب دارالقرآن کو نظر بد سے بچائے, دین دنی رات چوگنی ترقی عطا فرمائے. ثم آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اپنے جلسوں اور مشاعروں یا کسی بھی پروگرام کے ہائی لائٹ ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے ہمارا فیس بک پیج بابو اعظمی میڈیا اور اردو مشاعرہ ضرور فالو کریں, کیونکہ پورے پروگرام سے اچھے ویڈیوز ہم فیس بک پر اپلوڈ کرتے ہیں. جزاک اللہ.